अस्सलाम वालेकुम, मतीउल्लाह जान एमजे टीवी और मेरे साथ साकिब बशीर। आज की बड़ी खबर, कुछ देर पहले ही बैरिस्टर सलमान सफदर जो बानी पीटीआई इमरान खान के वकील भी हैं, मगर आज उन्होंने एक रिपोर्ट जमा कराई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हुक्म पर कि बानी पीटीआई जो उनके मुवक्किल हैं वो किस हालत में अडयाला जेल में रह रहे हैं। ये रिपोर्ट उन्होंने बतौर वकील नहीं बल्कि बतौर एक सुप्रीम कोर्ट के नामजद अदालती मुआवन के ये तैयार की है। और कुछ देर पहले ही ये रिपोर्ट बैरिस्टर सलमान सफदर ने चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी के चैम्बर में जमा कराई है। और बाहर आके बैरिस्टर सलमान सफदर ने ये नहीं बताया कि उस रिपोर्ट के अंदर क्या है, मगर कुछ चीज़ें जो कल उनसे मंसूब की गई उसके हवाले से कुछ वजाहत की है। तो वो आप साकिब बताएं कि एग्जैक्टली उनका प्रॉब्लम क्या था। कुछ चीज़ें हम आपको बता देते हैं, कुछ जो है वो ये जब आपको इसका थोड़ा सा क्रक्स बता के आगे सलमान सफदर साहब की जो अपनी गुफ्तगू है, बड़ी तफसीली गुफ्तगू उन्होंने की है मीडिया के साथ, वो आप जो है देख सकेंगे। बड़ी खबर जो है वो मेरी नज़र में ये है, गुज़श्ता रोज़ मैंने देखा कि शेख वकास अकरम जो तर्जुमान हैं, जो सेक्रेटरी इत्तलात हैं पीटीआई के, उन्होंने एक ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि मैंने सलमान सफदर साहब की वो वीडियो देखी है, उस वीडियो में कन्फ्यूजन है, मीडिया खबरें चला रहा है कि इमरान खान साहब की सेहत ठीक है, बुशरा बीबी की फैमिली जाकर मिल के आई है। उन्होंने जो है वो मरियम वटू और जुल्फी बुखारी ने ट्वीट किया कि उनकी सेहत ठीक नहीं है, आप फोकस करें उनकी सेहत पर। मैंने भी जो बुशरा बीबी की फैमिली है उनके करीबी ज़राए से चेक किया, उन्होंने इस बात की तस्दीक की कि बुशरा बीबी ये कह रही हैं कि इमरान खान साहब की सेहत ठीक नहीं है। तो दो मुलाकातों में कन्फ्यूजन आ गई। तो बैरिस्टर सलमान सफदर जो है उन्होंने ये आज बड़ा क्लियर किया है कि उनसे मंसूब ये बयान बिल्कुल गलत है और उन्होंने ऐसी कोई बात नहीं की। और मतलब सो वो हम उस वीडियो को देख भी रहे थे कि उस वीडियो में जिसमें उनसे सवालात हो रहे हैं, अब 3 सवाल उनसे हो रहे हैं, आप गए हैं, सेल में गए हैं, नहीं गए, रिपोर्ट कब देंगे, क्या रिपोर्ट है। उसमें एक सवाल जो है वो ये भी हो रहा है उनकी सेहत कैसी है। तो वो हम देख रहे हैं कि वो कहते कहते आगे बढ़ रहे हैं कि ठीक है, मैं कल जो है वो रिपोर्ट जमा कराऊंगा। तो उस ठीक है को मेरे ख्याल में वो लगाया गया कि उनकी सेहत ठीक है। मगर ये बड़ी ही परेशान कुन बात है साकिब बशीर के आज बैरिस्टर सलमान सफदर ने न सिर्फ ये कि उन खबरों को गलत करार दिया और कहा कि मैंने कोई ऐसी बात की नहीं, बल्कि उन्होंने उन खबरों की तायीद या तरदीद भी नहीं की। अब ये बड़ी एक अजीब बात है। और मेरा ये ख्याल है कि अगर इमरान खान की सेहत ठीक होती तो डेफिनेटली वो परवाह न करते इन खबरों की और वो खामोश हो जाते हैं। मगर आज उन्होंने बाकायदा तौर पे मीडिया टॉक में तरदीद की है, और बजाय इसके कि मीडिया को ये बताने के कि उस रिपोर्ट में है क्या, इमरान खान किस हालत में वहाँ रह रहे हैं, उन्होंने सिर्फ एक खबर के हवाले से अपनी वजाहत के लिए मीडिया टॉक की है। इसका मतलब यह है कि खुदा न खास्ता इमरान खान की जो सेहत है वो ठीक नहीं है और इसीलिए उन्होंने अपने आप को क्लियर करने के उन गुज़श्ता रोज से उन पर एक प्रेशर तो था ही। पीटीआई के अंदरूनी हल्के, सोशल मीडिया, बहुत सारे लोग जो सवाल कर रहे थे कि सलमान सफदर साहब ने अगर ये बात की है तो इसको क्लैरिटी इसमें आनी चाहिए। तो उन्होंने आज जो है वो की है, तो तरदीद जारी करने का, तरदीद हम इसको कह सकते हैं, अगरचे तस्दीक और तरदीद वो नहीं कर रहे, लेकिन तरदीद हम कह सकते हैं। तो अगर तरदीद कर रहे हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि उनकी सेहत जो है वो ठीक नहीं है। बज़ाहिर हम ये तासुर इससे ले सकते हैं, अगरचे वो सलमान सफदर साहब तो कुछ नहीं बोले, लेकिन इसमें एक खबर तो ये होगी। दूसरी खबर आपको बताते हैं, बाकी आप सलमान सफदर साहब की अपनी ज़ुबानी सुने। दूसरी बात जो कल से हम कर रहे थे कि 2.5 साल में एक जुडिशल ऑर्डर, एक अदालती ऑर्डर या सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के तहत वाहिद सलमान सफदर है जो इमरान खान साहब के सेल तक उनको रसाई होगी। तो ये खबर आज कंफर्म हो गई है कि इमरान खान के सेल तक सलमान सफदर की रसाई हुई है। वो सेल गए हैं, सेल को देखा है, उसको उन्होंने जो है वो इंस्पेक्ट किया है। उसमें से अब लिखा क्या है ये अभी जो है वो हमारे सामने नहीं आई। बड़ी दिलचस्प बात है साकिब कि उसमें लिखा क्या और किन हालात में ये नोट्स बनाए गए हैं। ये सवाल बराह रास्त मैंने उनसे पूछा कि क्या जो कुछ भी इमरान खान ने कहा और ये उनका बयान जो भी लिखा गया वो क्या जेल के जो हुक्काम हैं उनकी मौजूदगी में लिखा गया या आपने अलहदगी में उनसे बात की है। तो ये बड़ा एक अहम सवाल था, मगर इसका भी जवाब बैरिस्टर सलमान सफदर ने नहीं दिया और उन्होंने कहा कि मैं इस पर बात नहीं करना चाहता। फिर मैंने उनसे ये भी पूछा कि क्या उन्होंने इमरान खान से जो मुलाकात की है वो बतौर अदालती मुआवन की है या बतौर एक वकील के। इमरान खान क्योंकि उनके मुवक्किल भी हैं तो किस हैसियत में की है। तो इसके ऊपर भी उन्होंने कहा कि मैं पहले भी अदालती मुआवन जो है
وہ مقرر ہوتا رہا ہوں بہت سارے کیسز میں. اور یہ کسی بھی وکیل کے لیے بڑے اعزاز کی بات ہوتی ہے کہ اگر اس پہ اعتماد کر کے عدالت جو ہے اس کے ذمہ کوئی کام لگاتی ہے اور کوئی انکوائری لگاتی ہے. تو بیرسٹر سلمان صفدر نے یہ اس بات کا براہ راست جواب تو نہیں دیا, مگر ڈیفینیٹلی وہ یہ کہنا چاہ رہے تھے کہ بطور عدالتی معاون وہ ملے ہیں. لیکن مہدی صاحب اس میں تیسرا جو پوائنٹ جو مجھے زیادہ امپورٹنٹ لگ رہا ہے اور بات جو ہے وہ آئی گئی والی نہیں لگ رہی, وہ ہے 7 صفحے اور 22 پیراگراف. 7 صفحے اور 22 پیراگراف ہیں اس سلمان صفدر رپورٹ کے, جو انہوں نے سپریم کورٹ میں چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کے چیمبر میں جمع کرا دی ہے. 7 صفحوں میں سلمان صفدر نے کچھ تو لکھا ہوگا نا, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. دیکھیں, اور میں ایک اور آپ کو بات بتاؤں, بیرسٹر سلمان صفدر کل کچھ بقول ان کے غلط خبروں کے وہ پریشان ہو گئے. تو سلمان صفدر کو تیار رہنا چاہیے کہ کل اگر یہ رپورٹ پبلک نہیں ہوتی تو پھر اس کا سارا مدعا, اس کا سارا ملبہ, اس کا سارا بوجھ اور ذمہ داری بیرسٹر سلمان صفدر کو اٹھانی ہوگی کہ وہ کیا باتیں ہیں جو اب سپریم کورٹ بھی چھپائے گی. اگر سپریم کورٹ نے اس کو پبلک نہ کیا اس رپورٹ کو, تو پھر یہ سارا بوجھ جو ہے بیرسٹر سلمان صفدر کو بطور ایک رکنی کمیشن اٹھانا پڑے گا. اور اب وہ عمران خان کو تو ڈیفینیٹلی پتہ ہے کیا باتیں ہوئیں, مگر یہ پبلک کو اور پی ٹی آئی کے کارکنوں کو اور میڈیا کو یہ بتانا سلمان صفدر کی ذمہ داری ہوگی, کیونکہ کل ہو سکتا ہے سپریم کورٹ میں اس رپورٹ کو پبلک نہ کیا جائے اور صرف ایک حکم نامہ جاری کر دیا جائے کہ اس رپورٹ کی بنیاد پر ہم یہ کر رہے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ماضی میں اڈیالہ جیل کے حکام سپریم کورٹ میں جو رپورٹس جمع کرواتے رہے ہیں, اس میں عمران خان کے سیل کی تصاویر بھی تھیں. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے دور میں وہ سیل کی تصاویر بھی پبلک ہوئی تھیں. وہ آلو گوشت اور پتہ نہیں وہ مینیو جو ہے وہ بھی پبلک ہوا تھا, جس پہ بیانیے بھی بنے تھے. اب جو ہے یہ سچویشن یہ تقاضا کرتی ہے کہ سپریم کورٹ کو, چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کو یہ رپورٹ ہر صورت میں پبلک کرنی چاہیے, تاکہ حکومت اگر کوئی بیانیہ بنا رہی ہے اس کا کاؤنٹر بھی ہو سکے, یا پی ٹی آئی اگر کوئی غلط بات کر رہی تھی, غلط دعویٰ کر رہی تھی عمران خان صاحب کی صحت کنڈیشن کے حوالے سے, تو اس کا بھی کاؤنٹر ہو جائے, کلیئرٹی ہو جائے. دیکھیں, اور سپریم کورٹ کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ بیرسٹر سلمان صفدر کی جو رپورٹ ہے اس کو آپ یک طرفہ رپورٹ نہیں کہہ سکتے, کیونکہ انہوں نے بطور عمران خان کے وکیل یہ رپورٹ تیار نہیں کی, انہوں نے بطور عدالتی معاون یہ رپورٹ تیار کی ہے. تو عدالتی معاون کی رپورٹ کو اتنی اوقات اور اتنی عزت تو اس کو ملنی چاہیے کہ اس کو پبلک کیا جائے, نہ کہ اس کو اس بنیاد پہ بظاہر چھپا دیا جائے کہ یہ یک طرفہ رپورٹ ہے یا صرف ایک فریق کے بیان کی ہے. کل اس رپورٹ کے بعد اٹارنی جنرل کو بھی اس رپورٹ کی کاپی ڈیفینیٹلی مل گئی ہوگی اور مل جائے گی, اور اب کل وہ اٹارنی جنرل بھی اپنا اس رپورٹ کے اوپر اپنا رائے دیں گے. ان کی طرف سے جو بھی پیش ہوں گے, ایڈیشنل اٹارنی جنرل عامر رحمان ہے, اور اس رائے کے آنے کے بعد میرے خیال میں کوئی جواز نہیں ہوگا کہ اس رپورٹ کو چیف جسٹس یحییٰ آفریدی جو ہے وہ قالین کے نیچے چھپا دیں. آخری بات ہم کریں گے کہ میں نے نہ جو ہے وہ علیمہ خانم کو بتایا ہے, نہ سلمان اکرم راجہ کو بتایا ہے کہ رپورٹ میں نے کیا لکھا ہے, ملاقات میں کیا ہوا ہے, میڈیکل کنڈیشن کیا ہے, میں نے کچھ نہیں بتایا. اب بتایا ہے یا نہیں بتایا ہم اس میں کچھ نہیں کہہ سکتے, لیکن یہ دعویٰ بھی سلمان صفدر صاحب نے کیا ہے. انہوں نے اپنے آپ کو انڈیپینڈنٹ, غیر جانبدار شو کرنے کے لیے کہ انہوں نے غیر جانبدار کے طور پر ایک عدالتی معاون یا عدالت کی طرف سے جو گئے ہوئے تھے, انہوں نے ایز اے وکیل یہ رپورٹ جو ہے وہ تیار نہیں کی. بہرحال ابھی جو ہے وہ سلمان صفدر صاحب کو بھی ہمارے ناظرین جو ہے وہ دیکھیں کہ سلمان صاحب یہاں پہ آئے تو میڈیا بھی بہت زیادہ تھا, انہوں نے کیا کیا باتیں کی, ان سے کیا سوالات ہوئے, کس سوال کو انہوں نے اگنور کیا, کس سوال کا جواب بھی دیا, کچھ سوالات کے جوابات دیے. انڈائریکٹلی آپ کو ڈاٹس جو ہے وہ کنیکٹ کر سکتے ہیں, تو وہ آپ دیکھیں اور اس کے بعد جو ہے وہ ہمارے اس ویڈیو پہ ضرور جو ہے کمنٹ کیجیے. اس میں کچھ حصہ جو ہے وہ پریس ٹاک کا ہے, اور کچھ ان کا گاڑی کی طرف جاتے ہوئے بھی کچھ گفتگو ہے, وہ آپ دونوں ان کی گفتگو دیکھیں. مطیع اللہ جان اور ایم جے ٹی وی اور ثاقب بشیر کو اجازت دیجیے, دیکھیے بیرسٹر سلمان صفدر نے میڈیا سے کیا گفتگو کی.